अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम जानते हैं कि शोबिज़ इंडस्ट्री का शुमार उन चंद इंडस्ट्रियों में होता है जिसको बेपनाह शोहरत, इज्जत और दौलत मिलती है। और ना सिर्फ ये बल्कि शोबिज़ की दुनिया को दुनिया भर में सराहा जाता है और शोबिज़ ही एक मुआशरे की पहचान भी होता है। इसमें काम करने वाले ना सिर्फ एक मुआशरे को मुतासिर करते हैं बल्कि एक मुआशरे के लोगों की जिंदगियों में भी अहम किरदार अदा करते हैं। जहां ये इंडस्ट्री एक फनकार को पैसा और शोहरत फराहम करती है, वहीं पर एक फनकार को अपनी जिंदगी में बेशतर मसाइल का सामना भी करना पड़ता है। कुछ ऐसे पेचीदा मसाइल जिनका एक आम आदमी तसव्वुर भी नहीं कर सकता। शोबिज़ इंडस्ट्री में काम करने वाले शख्स को इन सब का सामना करना पड़ जाता है। ये मसाइल उनकी पूरी जिंदगी पर असरअंदाज होते हैं, क्योंकि जब इंसान को बेपनाह दौलत और शोहरत मुयस्सर आ जाए तो वो सोचता है कि इससे आगे क्या किया जाए, जबकि इसके मुकाबले में एक आम आदमी मेहनत मुशक्कत करके आहिस्ता आहिस्ता कदम ब कदम इस मकाम पर पहुंचता है। यही सोच एक शोबिज़ में काम करने वाले शख्स के लिए मसाइल का सबब बनती है और उसकी जिंदगी में नफ्सियाती और दीगर मसाइल जन्म लेते हैं। इसके अलावा खूब से खूबतर की तलाश में भी इंसान को अक्सर औकात जिंदगी इस मोड़ पर ले आती है कि जहां पर वो जिंदगी से उकता जाता है और बेशतर नफ्सियाती मसाइल इस शख्स को घेर लेते हैं। दोस्तों, आज हम शेयर करेंगे आपसे पाकिस्तानी इंडस्ट्री के चंद मशहूर और मारूफ नाम जो इस तरह के मसाइल का शिकार हुए और फिर गुमनामी के अंधेरों में खोकर रह गए। आज हम शेयर करेंगे आपसे इसी तरह के मारूफ नाम और उनकी कहानी। प्यारे दोस्तों, ऐसे अदाकारों में सबसे पहला नंबर आता है पाकिस्तान इंडस्ट्री की मशहूर अदाकारा और स्टेज एक्ट्रेस लैला का। फिल्म स्टार लैला एक बोल्ड एक्ट्रेस है जिनका ताल्लुक लाहौर से है। इनका असल नाम सायरा अहमद राना है। इन्होंने लाहौर से तालीम हासिल की। खानदान में किसी का भी ताल्लुक शोबिज़ से नहीं था और ननियाल अमेरिका में क़याम पजीर था, जबकि ददयाल खालिस लाहौरी था। लैला को स्पोर्ट्स में खासी दिलचस्पी थी। मारूफ फिल्म डायरेक्टर शमीम आरा ने उन्हें अपनी फिल्म राजू बन गया जेंटलमैन में कास्ट कर लिया, जिससे उन्होंने अपने फिल्मी करियर का आगाज किया। इस फिल्म में उनके साथ मीरा ने भी काम किया था और यहीं से लैला और मीरा की दोस्ती का आगाज हुआ। इनकी आपस में दोस्ती इस कदर बढ़ गई कि लीला और मीरा के भाई की आपस में दोस्ती हो गई और इनके दरमियान दोस्तों की कदर बढ़ गई कि बात मंगनी तक जा पहुंची। फिर इसके बाद इनकी बात शादी तक नहीं पहुंच पाई। लैला फिल्म इंडस्ट्री में बतौर स्टेज डांसर मशहूर हुई और इनका खासा बोल्ड स्टेप्स और इनका फौश लिबास था। इस फहाशी की बदौलत इन्होंने बेपनाह दौलत और शोहरत इसी इंडस्ट्री में इकट्ठी की। इसी जमाने में लैला ने करोड़ों की मालियत का घर भी डिफेंस में ले लिया। इस घर के लिए करोड़ों रुपए अदा किए गए और इसका कब्जा ले लिया गया, मगर कुछ रकम बाकी थी। जिस शख्स ने उन्होंने ये घर लिया था, जिस शख्स से उसने इस घर पर फैसल बैंक से कर्जा ले रखा था और फिर यकदम गायब हो गया। जब लैला को इस बात का इल्म हुआ तो उसने फौरी तौर पर इस शख्स के खिलाफ अदालत में केस कर दिया और बहुत ज्यादा परेशान रही। कई साल ये केस चलता रहा और फिर बैंक ने वो घर नीलाम कर दिया। किस्सा मुख्तसर कि लैला ने जो अपनी तमाम उम्र की कमाई से एक घर अपने नाम पर खरीदा था, वो भी इससे छीन लिया गया। लैला ने इस मामले पर बहुत ज्यादा शोर मचाया और बीच सड़क में खड़े होकर खुद पर तेल छिड़क कर अपने वजूद को आग लगाने की भी कोशिश की। मीडिया को भी बताया गया और लैला ने अपने ताल्लुकात लड़ाकर भी वो घर वापस करवाने की बहुत कोशिश की, मगर इस सारे मामले में नाकाम रही और उसके हाथ में कुछ भी नहीं आया। इस तमाम मामले को अपने आसाब पर सवार करने से लैला का ज़हनी तवाज़ुन बिगड़ गया और वो नफ्सियाती मसाइल का शिकार हो गई, जिसकी बदौलत उसको एक लंबा अरसा अस्पताल के अंदर भी गुजारना पड़ा। इस तवील अरसे के दौरान उसका जवान भाई और उसके वालिद अल्लाह को प्यारे हो गए। लैला ने एक लंबा अरसा अस्पताल में गुजारा और नफ्सियाती मसाइल से लड़ती रही, जिसके बाद उसने अपनी सेहत में कुछ बेहतरी महसूस की और दोबारा से इंडस्ट्री के अंदर कदम रखा, मगर वो अब तक गैर शादीशुदा है और इसके साथ ही साथ उससे कोई अच्छे रोल भी नहीं मिल रहे। नाज़रीन, नंबर 2 पर आती हैं लैला फिल्म स्टार की दोस्त मीरा, जो कि पाकिस्तानी इंडस्ट्री में अपनी इंग्लिश और स्कैंडल्स दोनों के हवाले से बहुत मशहूर है। मीरा जी ने खबरों की सुर्खियों में रहना हमेशा पसंद किया, फिर चाहे वो उनकी गुलाबी अंग्रेजी हो या इंडिया की सेक्सी फिल्म में कोई फहश सीन। मीरा जी अपने आप को मशहूर रखने के लिए हर हरबे का इस्तेमाल करती रहीं।
پھر چاہے وہ عتیق الرحمان سے نکاح کی تصاویر اور دیگر کیسز ہوں، یا پھر کیپٹن جو آپ جانتے ہی ہیں سبھی، نوید صاحب، ان کے ساتھ جو ان کی ویڈیو تھی، جو نازیبا ویڈیو تھی یا تصاویر تھیں، وہ بھی انہوں نے خود جان بوجھ کر میڈیا کے اندر لیک کیں۔ اس کے علاوہ میرا جی کی ذہنی جو حالت ہے وہ بھی بہت ہی عجیب ہے، اور کئی بار یہ ذہنی مسائل کا شکار بھی دکھائی دی ہیں۔ کرونا وائرس کے دنوں میں جب وہ امریکہ کے اندر موجود تھیں تو وہاں پر قید ہو کر رہ گئیں، اور انہوں نے حکومت پاکستان کے نام ایک ایسی ویڈیو ریکارڈ کی جن میں انہیں یہ بھی کہتا ہوا پایا گیا کہ وہ اپنی سرزمین پاک پر آ کر مرنا چاہتی ہیں، نہ کہ کسی غیر ملک میں، بالکل جس طرح آج کل پرویز مشرف کہہ رہا ہے۔ لیکن دوستو، یہ بات بھی واضح کی گئی کہ یہ ویڈیو صرف اور صرف 2 نمبر ویڈیو تھی اور اس کی کوئی حقیقت نہیں تھی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ گناہوں سے توبہ کر کے دین کی طرف واپس آئیں اور پاکستان واپس آ کر عالمہ فاضلہ کا کورس کرنا چاہتی ہیں، لیکن دیکھا گیا کہ یہ بھی ان کی باقی حرکتوں کی طرح صرف اور صرف ایک سکینڈل حرکت تھی اور اس کی کوئی حقیقت نہیں تھی۔ دوستو، میرا جب پاکستان کے اندر کام کر رہی تھیں تو ان کے پھر سے وہی سکینڈلز، وہی مسئلے اور شوبز میں وہی حرکات، جس کے اینڈ پر میرا نے باقاعدہ ڈرگز لینا شروع کر دیے، اور ابھی بھی وہ بہت زیادہ ڈرگز لیتی ہیں۔ نمبر 3 پر ہیں پاکستان انڈسٹری کی نامور اداکارہ روحی بانو۔ دوستو، روحی بانو بھی پاکستانی انڈسٹری کا بہت بڑا نام تھا، مگر ان کی زندگی میں کچھ ایسے حالات و واقعات پیش آئے جن کے پیش نظر ان کا نام شوبز انڈسٹری سے رفتہ رفتہ مٹ گیا۔ روحی بانو، جو کہ انڈیا کے معروف طبلہ باز اللہ رکھا کی بیٹی تھیں، جو پیدا شہر قائد کراچی میں ہوئیں، سائیکالوجی میں ماسٹرز کی ڈگری حاصل کی، حسینہ معین کے ڈرامے زیر زبر پیش سے اپنے کریئر کا آغاز کیا۔ ڈرامہ سیریل کرن کہانی اور زرد گلاب اور دروازہ جیسے مشہور ٹی وی سیریلز میں اپنا لوہا منوایا۔ 2005 میں جب وہ لاہور سے کلفٹن اپنی والدہ سے ملاقات کے لیے تشریف لے گئیں تو واپس افسانے پر ان کی والدہ کی طبیعت اچانک پکڑی گئی اور وہ راہ الہی سے وفات پا گئیں۔ اس بات کا روحی بانو نے اس قدر غم لیا کہ ان کی ذہنی حالت بگڑ گئی۔ اس کے بعد ان کی زندگی میں اسی سال ایک اور واقعہ بھی پیش آیا جس نے انہیں پوری زندگی کے لیے ذہنی معصور بنا دیا، اور وہ تھا ان کے اکلوتے بیٹے کا قتل۔ روحی بانو کے بیٹے کو اس سال نامعلوم افراد عید کے تیسرے روز قتل کر گئے تھے، جس کی وجہ سے روحی بانو کی ذہنی حالت مزید بگڑ گئی اور وہ لاہور کی سڑکوں پر بے یار و مددگار گھومتی رہیں۔ دوستو، 7 سال کے عرصہ دراز میں وہ سڑکوں پر یوں ہی گھومتی رہیں اور اس دوران کسی کو بھی معلوم نہ ہوا کہ وہ کہاں ہیں۔ ایک عرصہ کے بعد میڈیا کو معلوم ہوا، ان کا علاج کروانا شروع کیا گیا، لیکن وہ 2019 میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملی۔ نمبر 4 پر آتا ہے دوستو پاکستان انڈسٹری کا نامور چہرہ نعمان جاوید، جو کہ میوزیشین اور کمپوزر ہے۔ انہوں نے مشہور فلمیں جیسے جشن اور یملا پگلا دیوانہ کی میوزک کمپوزنگ کی۔ وہ 1982 میں لاہور کے اندر پیدا ہوئے، 2009 میں میوزک انڈسٹری میں قدم رکھا اور متعدد مشہور سانگز کو کمپوز کیا۔ 2015 میں معروف اداکارہ اور گلوکارہ فریحہ پرویز نے انہوں کے ساتھ لو میرج کی۔ نعمان، جو کہ عمر میں چھوٹا تھا، چپکے سے فریحہ سے شادی رچا لی۔ جب میڈیا کو پتہ چلا تو پوری انڈسٹری میں تہلکہ مچ گیا۔ اس کی کچھ ہی بعد دونوں کے اندر جھگڑے ہونا شروع ہو گئے اور پھر فریحہ نے عدالت میں خلا کا نوٹس دے دیا، جس پر نعمان نے بیان دیا کہ ہمارا نکاح آفیشلی رجسٹرڈ نہیں ہوا تو قانوناً فریحہ عدالت میں یہ درخواست دائر نہیں کر سکتی۔ ہم مسئلے پر بار بار طرح سے بات کرتے رہتے ہیں، لیکن ان کی شادی زیادہ دیر تک نہیں چلی۔ ان تمام مسائل نے نعمان کو ذہنی طور پر بہت متاثر کیا۔ دوستو، یہ بھی دیکھنے میں آیا کہ نعمان نے خود کو نقصان پہنچانے کی بھی کوشش کی۔ اس کے بعد اس نے دوسری شادی جانا ملک سے کی، وہ بھی مسائل کے باعث صرف 1 سال تک ہی چل سکی اور پھر اس کی دوبارہ سے طلاق ہو گئی۔ آج کل یہ منظر سے غائب ہے اور مختلف قسم کی ڈرگز وغیرہ بھی لیتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھے شوبز انڈسٹری کے چند اہم نام جن کی زندگیاں مختلف اسباب کی بدولت بری طرح متاثر ہوئیں۔ اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔